जंगल का बादशाह शेर की कहानी। एक घना और खूबसूरत जंगल था जिसमें हर तरह के जानवर रहते थे। हाथी, हिरन, बंदर, खरगोश, ज़राफ़ा, चीता, रीछ और भी बहुत से जानवर इस जंगल में आज़ादी और सुकून से ज़िंदगी गुजार रहे थे। इन सब जानवरों का एक बादशाह था, शेर, जिसे सब बादशाह सलामत कहकर पुकारते थे। शेर ताकतवर, बहादुर और अक्लमंद था। वो हमेशा इंसाफ करता था और हर जानवर की बात गौर से सुनता था। उसकी आवाज़ सुनकर सब जानवर खामोश हो जाते थे। जंगल में कोई झगड़ा हो, कोई मसला हो, सब जानवर शेर के दरबार में आकर अपनी बात रखते और शेर उनके दरमियान इंसाफ करता। शेर रोजाना सुबह सवेरे दरख्तों के बीच एक बड़े पत्थर पर बैठता और अपना दरबार लगाता। हर जानवर आकर अपनी शिकायत या मसला पेश करता। शेर बड़े तहम्मुल से सुनता, सवाल करता और फिर फैसला सुनाता। जंगल के सब जानवर उसे दिल से बादशाह मानते थे, क्योंकि वो सिर्फ ताकतवर नहीं बल्कि नेक दिल भी था। एक दिन एक बंदर जिसका नाम कोको था, शेर के पास आया। वो शिकायत लेकर आया था। बादशाह सलामत, रीछ ने मेरे आम चुरा लिए, बंदर ने गुस्से से कहा। शेर ने रीछ को बुलाया और दोनों की बात सुनी। मालूम हुआ कि बंदर के आम का दरख्त रीछ के घर के करीब था और आम खुद ही गिरकर रीछ के पास चले गए थे। शेर ने फैसला किया कि रीछ आइंदा बंदर से इजाज़त लेकर आम ले और बंदर अपने आम दरख्त के नीचे जाल लगा दे ताकि आम गिरकर ज़ाया ना हो। दोनों ने शेर का फैसला माना और खुशी खुशी वापस चले गए। दिन गुजरते गए। एक दिन जंगल में एक नई मुसीबत आ पहुंची। इंसानों ने जंगल के किनारे दरख्त काटने शुरू कर दिए थे। शोर शराबा, धुआं और मशीनों की आवाज़ों से जानवर परेशान हो गए। परिंदे अपने घोंसले छोड़कर जा रहे थे। हिरन, खरगोश और दीगर छोटे जानवरों को डर लगने लगा। जानवरों का एक हजूम शेर के दरबार में पहुंचा। बादशाह सलामत, इंसान हमारे दरख्त काट रहे हैं। अगर ये ऐसे ही चले तो हम कहाँ जाएंगे? एक हिरन ने रोते हुए कहा। शेर ने फौरन तमाम जानवरों का इजलास बुलाया। हाथी, रीछ, चीता, ज़राफ़ा, बंदर और अकाब सब इकट्ठे हुए। सब ने मशवरा दिया कि इंसानों को पैगाम भेजा जाए कि वो जंगल की हद से आगे न आए। शेर ने अकाब को बुलाया और कहा, तुम सबसे ऊंचा उड़ते हो, इंसानों के सरदार के पास जाओ और मेरा पैगाम दो। कहो कि अगर उन्होंने दरख्त काटे तो जंगल का बादशाह खुद आएगा। अकाब शेर का पैगाम लेकर उड़ गया। वो ऊंची उड़ान भरता हुआ शहर के करीब पहुंचा, जहां इंसान दरख्त काट रहे थे। वो एक दरख्त पर बैठा और जोर जोर से चलाया।
ایک بوڑھے انسان نے اس کی آواز سنی۔ وہ جنگل اور جانوروں کی زبان سمجھتا تھا۔ جب عقاب نے شیر کا پیغام دیا وہ چونک گیا۔ بوڑھا انسان فوراً دوسرے انسانوں کے پاس گیا اور کہا، یہ جنگل جنگلی جانوروں کا گھر ہے۔ اگر ہم ان کے گھر کو تباہ کریں گے تو ایک دن یہ ہمارے گھروں پر حملہ کریں گے۔ ہمیں یہ بند کرنا چاہیے۔ لیکن کچھ انسان نہیں مانے۔ انہوں نے کہا، ہمیں لکڑی چاہیے، زمین چاہیے اور جانور ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ جب عقاب واپس آیا اور ساری رپورٹ شیر کو دی تو شیر غصے سے دھارا۔ اس نے اعلان کیا کہ اگلی صبح تمام جنگل کے جانور تیار ہوں، ہم اپنا دفاع کریں گے۔ ہاتھیوں نے اپنے بڑے جسموں سے ایک قدرتی دیوار بنائی۔ بندروں نے درختوں کے بیچ رسیوں جیسے لٹکتے پتوں سے جال باندھ دیا اور چیتوں نے نگرانی شروع کر دی۔ پرندے آسمان سے پیغام دینے کا کام کرنے لگے اور شیر خود ہرنوں، ریچھوں اور دیگر جانوروں کی حوصلہ افزائی کر رہا تھا۔ شیر نے طاقت کے ساتھ ساتھ عقل کا بھی استعمال کیا۔ اس نے طوطے کو بھیجا کہ وہ انسانوں کے بچوں کو دکھائے کہ جانور بھی محبت کرتے ہیں، کھیلتے ہیں اور ان کی زندگی اہم ہے۔ طوطے نے بچوں کے اسکول میں جا کر جنگل کی خوبصورتی کی تصویریں اور جانوروں کی کہانی سنائیں۔ بچے حیران رہ گئے۔ جلد ہی بچے اپنے والدین کے پاس گئے اور کہا، ہمیں جنگل بچانا ہے، ہمیں جانوروں کا ساتھ دینا ہے۔ کچھ ہی دنوں میں انسانوں نے درخت کاٹنے کا کام بند کر دیا۔ حکومت نے اس علاقے کو محفوظ جنگلی حیات پارک قرار دے دیا۔ اب وہاں کوئی درخت نہیں کاٹا جا سکتا تھا، نہ ہی جانوروں کو نقصان پہنچایا جا سکتا تھا۔ جانوروں نے جشن منایا۔ شیر نے سب جانوروں کا شکریہ ادا کیا۔ یہ ہماری جیت ہے، مگر صرف میری طاقت کی وجہ سے نہیں بلکہ سب کی عقل، اتحاد اور ہمت کی وجہ سے، شیر نے کہا۔ میرے پیارے دوستو، یہ کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ اصل طاقت صرف جسمانی نہیں بلکہ عقل، اتحاد اور انصاف میں بھی ہوتی ہے۔